26 अक्टूबर को सीनियर तरीन जज चीफ जस्टिस बन जाएंगे। वाज़े कर चुका हूँ, काजी फायज ईसा 25 अक्टूबर तक चीफ जस्टिस हैं। वजीर कानून आजम नजीर तारड़ कहते हैं मुजव्वज़ा मुसवदे में कुछ चीजें मजीद बेहतर होने वाली हैं। बानी पीटीआई खुद मिसाक जमहूरियत पर दस्तखत करने वालों में शामिल हैं। 18 साल में बानी पीटीआई ने कभी नहीं कहा कि आईनी अदालत नहीं बननी चाहिए। पाकिस्तान बार और सुप्रीम कोर्ट बार काउंसिल के इजलास से खिताब में वजीर कानून ने बताया, एपेक्स कमेटी के इजलास में अस्करी क़यादत की तरफ से कहा गया, निज़ाम इंसाफ की कमजोरी की वजह से दहशतगर्दी का खात्मा नहीं कर सके। हमारे जवान कुर्बानियां दे रहे हैं। सख्त गुफ्तगू की गई, उसके बावजूद सियासी क़यादत ने फैसला किया इसे सिविल साइड पर डील किया जाए। मौलाना और पीपल्स पार्टी ने फौजी अदालतों की मुखालफत की। सिविलियन के फौजी अदालतों में ट्रायल का मामला ड्रॉप कर दिया गया। मेरिट पर देखा जाए तो मौजूदा चीफ जस्टिस पहली आईनी अदालत के चीफ जस्टिस होंगे, लेकिन हमने ऐसा नहीं किया। आइन के बुनियादी खद्दोखाल से मुतसादिम कोई तरमीम नहीं होनी चाहिए। आइन में तरमीम पार्लियामान का इख्तियार है। इस्लामाबाद में पाकिस्तान बार काउंसिल और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के मुश्तरका इजलास का एलामिया जारी। एलामिया में कहा गया, आइनी तरामीम के लिए वकला नुमाइंदों पर मुश्तमिल कमेटी कायम की जाएगी। तरामीम का हतमी मुसव्वदा इस कमेटी से शेयर किया जाएगा। वकला से मुशावरत के बाद आइनी अदालत के क़याम या तौसी की तरामीम की जाएँ। आर्टिकल 63A पर अदालती फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट बार की दरख्वास्त सुनी जाए। वकला के मुंतखब नुमाइंदों के सिवा किसी को हड़ताल की कॉल का इख्तियार नहीं। हो सकता है आईनी अदालत के चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह बन जाएं। मुसव्वदे में कहीं नहीं लिखा कि कौन चीफ जस्टिस बनेगा। जस्टिस काजी फायज ईसा के बाद सीनियर तरीन जज मंसूर अली शाह हैं। आईनी तरमीम से मुतालिक मुसव्वदा नहीं देखा, नहीं मालूम मीडिया में चलने वाला आईनी तरमीम का मुसव्वदा दुरुस्त है या नहीं। बिलावल भुट्टो के तर्जुमान बैरिस्टर मुर्तजा वहाब की प्रोग्राम खबर में गुफ्तगू। कहा, बिलावल भुट्टो ने जो मुशावरत की वो आईनी अदालतों से मुतालिक थी। पीपल्स पार्टी अरसे से वफाकी आईनी अदालत पर यकीन रखती है। मौलाना फजल रहमान उसूली तौर पर आईनी अदालत की हिमायत करते हैं। आईनी अदालत के मंदरजात क्या होंगे, इस पर इत्तेफाक राय की जरूरत है। मेयर कराची ने कहा, जहां भी जाता हूं कराची का मुकदमा जरूर लड़ता हूं। पीपल्स पार्टी की आदत से मुलाकात करने इस्लामाबाद आया था और नई जिम्मेदारी सौंपी गई। खाना खाने आए थे, खाना खा के चलते उनका मुसवदा मुकम्मल मुस्तरद कर दिया है। बल्कि वो तो अब ये भी कहने के लिए कि हमारा तो कोई मुसवदा है ही नहीं, तो फिर जो प्रोवाइड किया गया वो क्या था? इमरान खान उन्होंने आपके हवाले से कोई जवाब नहीं दिया। मैं भी कोई जवाब नहीं दे रहा। हुकूमती मुसव्वदा मान लेते तो मुल्क व कौम के साथ खयानत होती। मौलाना फजल रहमान ने आइनी तरामीम का हुकूमती मुसव्वदा मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर दिया। मीडिया से गुफ्तगू में कहा, हुकूमत कह रही है हमारा कोई मुसव्वदा नहीं, फिर वो क्या था जो फराहम किया गया? जो कुछ भी हमारे हवाले किया गया हमने उसका मुताला किया। ये मुसव्वदा किसी सूरत काबिल कबूल नहीं और ना ही काबिल अमल है। सहाफ़ी ने सवाल किया, बानी पीटीआई ने आपसे मुताल्लिक किसी सवाल का जवाब नहीं दिया? जिस पर मौलाना ने कहा, मैं भी जवाब नहीं दे रहा, इस मामले पर बात नहीं करना चाहता। खाना खाने आए थे, खाना खाकर चल दिए। मौलाना फजल रहमान और साबिक सदर आरिफ अलवी के एजाज़ में पीटीआई का जोहराना। मौलाना का कहना था, असद कैसर ने मेरे घर पर बहुत खाने खाए, इस बार हम आ गए। मौलाना फजल रहमान से ज़बानी कलामी मुशावरत को दूसरा रंग दिया गया। तासुर ऐसा दिया जा रहा था मौलाना फजल रहमान की तकरीर पर कोई दस्तावेज बनाई गई हो। जेयूआई सेनेटर कामरान मुर्तजा की 11th आवर में गुफ्तगू। बताया, हुकूमत ने स्याह लिफाफे में दस्तावेज फजल रहमान के घर भिजवाई। पढ़ना शुरू ही किया था कि बिलावल भुट्टो मुलाकात के लिए आ गए। आर्टिकल 8 में तरमीम का बताया तो बिलावल बोले, क्या करें, मजबूरी है, तरमीम की हिमायत करना होगी। बिलावल भुट्टो ने अपनी मजबूरियां बयान करना शुरू कर दी। हमारे पास जो कागज है इसमें आज भी सिविलियन के मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल की क्लॉज शामिल है। मोहसिन नकवी से मुलाकात के सवाल पर जवाब दिया, हो सकता है मोहसिन नकवी हमारी नुमाइंदगी कर रहे हों।
وزیر داخلہ محسن نقوی کی مولانا فضل الرحمان سے ہنگامی ملاقات، ذرائع کا کہنا ہے مولانا نے ملتان روانہ ہونا تھا مگر محسن نقوی نے انہیں کچھ دیر روک کر ملاقات کی۔ ملاقات کے بعد سربراہ JUI ملتان روانہ ہو گئے۔ مولانا آئندہ 10 روز اسلام آباد میں نہیں ہوں گے۔ مولانا فضل الرحمان کی طرف سے آئینی ترامیم کا مسودہ مسترد کرنے کے اعلان کے بعد وزیر داخلہ نے ان سے ملاقات کی۔ Pakistan-Russia bilateral trade last year reached the unprecedented mark of $1 billion. Energy cooperation holds potential. Both sides are eager to develop connectivity projects including rail and road networks. We look forward to welcome Russian Prime Minister for the SCO Council of Heads of Government meeting next month. روس کی پاکستان کو یو-رشین اکانومی میں شمولیت کی دعوت، انرجی سیکیورٹی میں تعاون کی پیشکش بھی کر دی۔ روسی نائب وزیر اعظم کی اسحاق ڈار سے ملاقات، دونوں رہنماؤں کی مشترکہ پریس کانفرنس۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کہا روس کے ساتھ تعلقات کا فروغ خارجہ پالیسی کا جزو ہے۔ ہمارا ہمسایہ روس سے تیل خرید سکتا ہے تو ہم کیوں نہیں خرید سکتے۔ وزیر تجارت جام کمال کی روسی نائب وزیر اعظم سے ملاقات، وزیر تجارت نے پاک روس تجارتی حجم بڑھانے پر زور دیا۔ پاک روس معاشی تجارتی دو طرفہ تعاون کے مفاہمت نامے دستخط۔ تقریب میں نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور روسی منصب کی شرکت۔ پاکستان کا عالمی ٹرانسپورٹ کوریڈور کی تعمیر و ترقی سے متعلق مفاہمت نامے میں شمولیت کا اعلان۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کوریڈور بیلاروس، روس، قازقستان، ازبکستان، افغانستان اور پاکستان پر مشتمل ہوگا۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے روسی نائب وزیر اعظم کی ملاقات، باہمی دلچسپی، علاقائی سیکیورٹی اور باہمی تعاون کے امور پر بات چیت ہوئی۔ آرمی چیف کا روس سے روایتی دفاعی تعاون کو فروغ دینے کا عزم، سیکیورٹی دفاعی تعاون کو مزید مستحکم کرنے کا اعادہ کیا گیا۔ روسی نائب وزیر اعظم نے انسداد دہشت گردی کے لیے پاک فوج کی کوششوں کو سراہا، خطے میں فروغ امن کے لیے افواج پاکستان کے کردار کی تعریف کی۔ لبنان میں پیجر دھماکوں کے بعد حزب اللہ ارکان کے زیر استعمال دیگر مواصلاتی آلات میں بھی دھماکے، 14 افراد جاں بحق، 450 سے زائد زخمی ہو گئے۔ دھماکہ خیز مواد اتنا طاقتور تھا کہ گاڑیوں اور موٹر سائیکلیں آگ لگنے سے تباہ ہو گئیں۔ ایک دھماکہ کل شہید ہونے والے حزب اللہ ممبر کے جنازے میں ہوا۔ گزشتہ روز پیجر پھٹنے سے لبنانی وزیر کے بیٹے سمیت 12 افراد جاں بحق ہوئے۔ ایرانی سفیر مجتبیٰ امانی سمیت 4000 سے زائد زخمی ہیں، 400 کی حالت تشویشناک۔ الجزیرہ ٹی وی نے لبنانی سیکیورٹی ذرائع سے انکشاف کیا ہے کہ ہر پیجر میں 1 سے 3 گرام بارودی مواد تھا۔ اسرائیلی خفیہ ایجنسی موساد نے 5000 پیجز میں دھماکہ خیز مواد نصب کیا تھا۔ بیک وقت تمام پیجز کو ایک ہی کوڈ بھیجا گیا جس سے دھماکے ہوئے۔ حزب اللہ قیادت نے لبنانی عوام کو مواصلاتی آلات کے استعمال سے روک دیا۔ فلسطینی ریاست کے قیام تک اسرائیل سے تعلقات قائم نہیں کریں گے۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کا سعودی مجلس شورا سے خطاب۔ ریاض میں سالانہ اجلاس سے خطاب میں شہزادہ محمد بن سلمان نے کہا فلسطینی قوم کے خلاف اسرائیلی حملوں کی شدید مذمت کرتے ہیں۔ مسئلہ فلسطین سعودی عرب کی ترجیحات میں سر فہرست ہے۔ فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے والے ممالک کے شکر گزار ہیں۔ سعودی عرب فلسطینی ریاست کے قیام کی کوششوں کے لیے راہ ہموار کر رہا ہے۔ غزہ کی صورتحال پر اقوام متحدہ جنرل اسمبلی کا اجلاس، فلسطین کی قرارداد منظور۔ قرارداد میں اسرائیل سے غزہ اور مغربی کنارے میں قبضہ ختم کرانے کا مطالبہ۔ صہیونی فوج نے غزہ اور مغربی کنارے میں مزید 22 فلسطینیوں کو شہید کر دیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ کی ملاقات، وزیر اعظم کا دو طرفہ تعلقات کی مضبوطی کے لیے مل کر کام کرنے کے عزم کا اعادہ۔ شہباز شریف نے کہا مختلف شعبوں میں تعاون سے تعلقات کو مزید وسعت دی جا سکتی ہے۔ وزیر اعظم نے حکومتی ترجیحات بالخصوص معاشی چیلنجز سے نمٹنے کی اہمیت کو اجاگر کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کنگ چارلز کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم سے برطانیہ کے بادشاہ چارلس کا ٹیلی فون پر رابطہ۔
दौलत मुश्तरका के सरबराह इजलास में शिरकत की बाकायदा दावत दी। शहबाज शरीफ ने बरतानवी बादशाह की दावत कबूल कर ली। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ने गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी को वेला करार दे दिया। बोले गवर्नर को इज्जत रास नहीं आ रही, वो जिरगों में बैठकर सियासी बयानात देते हैं, आईनी तौर पर वो ऐसा नहीं कर सकते। बिलावल भुट्टो मुझे तंग करने के लिए उन्हें बयानबाजी का कहते हैं। एक टिकटॉकर लाहौर में बैठी है और एक को यहाँ छोड़ा हुआ है। इनसे गवर्नर हाउस ले लिया तो किसी एनेक्सी या किराए के घर में रहेंगे। अबूरी दौर में भर्ती किए गए 1800 अफराद को निकालूंगा, चाहे 100 बार एहतजाज करें। अली अमीन गंडापुर ने सूबे में चेक पोस्ट ख़त्म करके जिरगा सिस्टम बहाल करने का ऐलान कर दिया। पीटीआई और जेयूआई पार्लियामेंट में मिलकर चलेंगे। अपोजिशन ने फैसला किया है, तमाम चीजें मुशावरत से आगे बढ़ाएंगे। पीटीआई रहनुमा असद कैसर कहते हैं, अरकान को अगवा करके कहा गया, बोर्ड ने क्या ऐसे कानून साजी होती है। असदुल्ला बलोच के घर की खवातीन को अगवा किया गया था। पार्लियामेंट में फॉर्म 47 वाले बैठे हैं। सबसे पहले इंतखाबी इस्लाहात की जरूरत है ताकि शफाफ इलेक्शन हो। बैरिस्टर गौहर ने कहा, आईनी तरमीम का नया ड्राफ्ट आएगा तो देखेंगे। जो मुसव्वदा ज़ेरे गर्दिश है वो पीटीआई और जेयूआई ने मुस्तरद कर दिया है। अली मोहम्मद खान कहते हैं, आईनी तरमीम लानी है तो हमारे लीडर को बाहर लाएं। अडियाला जेल के बाहर पीटीआई रहनुमा ने कहा, ये कैसी तरमीम है कि अपोजिशन अरकान को अगवा किया जा रहा है। जुल्फिकार भुट्टो का नवासा आइन पर नकब लगा रहा था। सुप्रीम कोर्ट की वजाहत से मुताल्लिक़ इलेक्शन कमीशन का दूसरा इजलास भी बेनतीजा ख़त्म। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की ज़ेर सदारत आज फिर इजलास होगा। इलेक्शन कमीशन का कानूनी माहिरीन से भी राय लेने का फैसला। इंट्रा पार्टी इलेक्शन केस में पीटीआई ने दस्तावेजात जमा कराने के लिए मोहलत ले ली। जेयूआई ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन के लिए 60 रोज़ की मोहलत मांग ली। इलेक्शन कमीशन ने जेयूआई की इस्तदा पर फैसला महफूज कर दिया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने दौरान समाअत कहा, इंट्रा पार्टी इलेक्शन न कराने पर इंतखाबी निशान वापस और पार्टी डी नोटिफाई हो सकती है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 190 मिलियन पाउंड केस में ट्रायल कोर्ट को हतमी फैसला सुनाने से रोक दिया। कहा, ट्रायल कोर्ट समाअत मुकम्मल कर ले लेकिन हतमी फैसला ना दे। अदालत ने बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के बरियत की दरखास्तों पर रजिस्ट्रार ऑफिस के एतराजात दूर कर दिए। नैब को 26 सितंबर के लिए नोटिस जारी। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के वकला को मुताल्लिका दस्तावेज जमा कराने की हिदायत। बानी पीटीआई और अहलिया ने ट्रायल रोकने की इस्तदा की थी। पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड पर ब्रीफिंग ली तो आसान खता हो गए। पीटीआई के वजीर तालीम ने बोर्ड में 1 अरब की करप्शन की। इस करप्शन पर तो नैब का केस बनता है। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज का तकरीब से खिताब। कहा, स्कूलों की IT लैब आखिरी बार शहबाज शरीफ के दौर में बनी, उसके बाद 5 साल तक करप्शन के सिवा कुछ नहीं हुआ। मैं दफ्तर में बैठकर फैसले नहीं करती, आवाम में जाकर उनसे बातचीत और इक़दाम करती हूँ। नून लीग की हुकूमत हर सतह पर लोगों को रिलीफ देने के लिए मंसूबे ला रही है। वज़ीर आला सिंध ने कराची में बारिशों से मुतासरा सड़कों की मुरम्मत के लिए 1.5 अरब रुपए की मंजूरी दे दी। मुराद अली शाह ने कहा, सड़कें वक्त से पहले खराब हो तो तहकीकात करें। सड़क की तामीर के दौरान निकासी आब और सर्विस लाइन बनाएं। शहर की बेहतरी के लिए KMC फौरी काम शुरू करे। मेयर ने बताया, टेंडर जारी कर दिया, जल्द काम शुरू कर दिया जाएगा। स्ट्रीट क्राइम का रेशो निकालें तो 0.1%। इससे ज्यादा क्राइम तो US और UK में है। वो उसे आगे उस बयानिए को चलाते नहीं है, लेकिन पाकिस्तान में एक छोटे से वाक़ये की भी ब्रेकिंग न्यूज़ बनाई जाती है। पाकिस्तान से ज़्यादा जराइम बरतानिया और अमेरिका में हैं, मगर वो चलाते नहीं। पाकिस्तान में लोग चलाते हैं, इसलिए इसका असर हमारी सयाहत पर पड़ता है। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी कहते हैं, पाकिस्तान से मुताल्लिक़ हालात ख़राब और दहशतगर्दी का झूठा बयानिया बनाया जाता है। पाकिस्तान के खिलाफ जो बयानिया बनाया गया उसे तोड़ने वाली IT टीम यहाँ बैठी है।
ہم نے 2040 ویژن کا اعلان کیا ہے. خواہش ہے 2040 تک 100 سے زیادہ 5 اسٹار ہوٹل بنے, 15 سے زیادہ ایئر لائنز ہونی چاہیے. گورنر ہاؤس 50,000 طلباء کو مفت آئی ٹی کورسز کروا رہا ہے. مقبوضہ جموں و کشمیر اسمبلی کے نام نہاد انتخابات, پہلے مرحلے میں 24 حلقوں میں پولنگ کا ڈرامہ. کشمیریوں نے الیکشن کا بائیکاٹ کر دیا. جماعت اسلامی مقبوضہ جموں و کشمیر کا کہنا ہے نام نہاد پینل بی جے پی اور RSS کے کہنے پر ڈرامہ کر رہا ہے. جماعت اسلامی نام نہاد انتخابی عمل کا حصہ نہیں. مقبوضہ وادی میں ڈھونگ انتخابات کے خلاف آزاد کشمیر میں مظاہرے. مظفر آباد, میرپور اور بھمبر میں ریلی, مظاہرین نے بھارت کے خلاف نعرے لگائے. صدر مملکت آصف زرداری نے مقبوضہ جموں کشمیر میں قانون ساز اسمبلی کے انتخابات مسترد کر دیے. ایوان صدر پاکستان میں مقیم مقبوضہ جموں کشمیر کے مہاجرین کے وفد کی صدر سے ملاقات. صدر زرداری نے کہا اسمبلی کے انتخابات کشمیری عوام کے حق خود ارادیت کا نعم البدل نہیں ہو سکتے. عالمی برادری مودی حکومت کو مقبوضہ جموں کشمیر میں جاری انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر جواب دہ ٹھہرائے. ڈھونگ انتخابات غیر قانونی قبضے کو مستحکم کرنے کی بھارت کی حکمت عملی کا حصہ ہیں. وفد نے کشمیری عوام کے لیے پاکستان کی جاری اخلاقی, سیاسی اور سفارتی حمایت پر صدر مملکت کا شکریہ ادا کیا. پاک بحریہ کے جنگی بحری جہاز PNS شمشیر کی آپریشن ٹیلنٹ گرپ میں شرکت. PNS شمشیر اس وقت خلیج عمان میں علاقائی میری ٹائم سیکورٹی پروٹوکول پر تعینات ہے. PNS شمشیر کی برطانیہ کی رائل نیوی کے جہاز HMS لنکاسٹر کے ساتھ مشق کا انعقاد. جنوبی افریقہ کے خلاف پاکستان ویمنز کا شاندار کم بیک. دوسرے T20 میں 13 رن سے فتح سمیٹ کر سیریز 1-1 سے برابر کر دی. ملتان میں گرین شرٹس نے پہلے کھیل کر اپنا سب سے بڑا ٹوٹل 181 رنز بنایا. منیبہ علی 45 اور کپتان فاطمہ ثنا 37 رنز بنا کر نمایاں رہی. جواب میں مہمان ٹیم نے بھی اچھی فائٹ کی مگر 4 وکٹ پر 168 تک محدود رہی. سورلیس کی نف سینچری نے بھی ٹیم کو جیت نہ دلا سکی. منیبہ علی کو میچ کی بہترین کھلاڑی قرار دیا گیا. سیریز کا فیصلہ کن مارکا جمعے کو ہوگا. ICC ویمنز T20 ورلڈ کپ کی ٹرافی پاکستان پہنچ گئی. چمچماتی ٹرافی کی پاک جنوبی افریقہ دوسرے ویمنز T20 کے دوران ملتان کرکٹ اسٹیڈیم میں رونمائی. میچ سے پہلے دونوں ٹیموں کے کھلاڑیوں نے تصویریں بنوائیں. 4 روزہ دورے پر آئی ٹرافی آج فیصل آباد جائے گی. چیمپئنز کپ کے میچ میں نمائش کے لیے رکھی جائے گی. ٹرافی کو شہر کے تاریخی مقامات پر بھی لے جایا جائے گا. چیمپئنز ون ڈے کپ میں مارکورس کی فتوحات کی ہیٹ ٹرک. ڈالفنز کو 92 رنز سے شکست دے دی. 285 رنز کے تعاقب میں سعود شکیل کی ٹیم 192 رنز ہی بنا سکی. آصف علی نے 50, سعود شکیل نے 41 رنز بنا کر مزاحمت کی. محمد عمران اور سلمان علی آغا نے 3 وکٹیں حاصل کی. مارکورس نے پہلے کھیل کر 284 رنز بنائے تھے. کامران غلام کی ایونٹ میں دوسری سینچری. 100 رنز کی اننگز کے لیے ایونٹ کے تمام میچز پاکستان کے پہلے HD اسپورٹس چینل اسپورٹس پر براہ راست نشر کیے جا رہے ہیں. چیمپئنز ٹرافی 2025 کی تیاری. انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کے وفد کی نیشنل اسٹیڈیم آمد. تعمیراتی کاموں سمیت دیگر امور کا جائزہ لیا. PCB کے نمائندوں نے بریفنگ دی. ICC وفد اگلے مرحلے میں اسلام آباد اور لاہور جائے گا. وفد دورہ مکمل کرنے کے بعد رپورٹ مرتب کرے گا.